अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा और मैं हूं आपके साथ मनीज़े मोइन और मैं हूं महरुख शहरियार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले मौसम की बात करेंगे। कोयटा समेत अंदरून बलूचिस्तान में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी है। मुख्तलिफ इलाकों में दीवारें गिरने, करंट लगने और दीगर हादसात में 11 अफराद जाँ बहक और 20 से जायद जख्मी हो गए हैं। सैलाबी रैलों में बह जाने वाले 2 अफराद की तलाश जारी है। कोयटा में 95 फीडर्स ट्रिप कर गए हैं, जिसकी वजह से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंद है। पीडीएम में जिला इंतजामिया, लेवीज और एफसी की टीमें इमदादी कामों में मसरूफ हैं। मुजीबुल्लाह की रिपोर्ट। बलूचिस्तान में मानसून की बारिशें तबाह कुन साबित हुई। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। सरियाब मिल के इलाके में दीवारें गिरने से एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बाक हो गए। खिलजी कॉलोनी में करंट लगने से एक खातून जाँ बाक हो गई। खुजदार के इलाके नाल से एक शख्स की लाश बरामद हुई। मच के इलाके गेश्तरी नाला में कोयला कान में काम करने वाले 5 मजदूर बह गए। 2 को बचा लिया गया। 2 अफराद की लाशें बरामद, जबकि एक कानकुन ताहा लापता है। मशरकी बाईपास के इलाके में 2 बच्चियां सैलाबी पानी में बह गई। एक को बचा लिया गया, दूसरी की तलाश जारी है। पीडीएमए की गोताखोर टीम ने खरोटाबाद के इलाके में सैलाबी रैले में बह जाने वाली बच्ची की लाश बरामद कर ली। कोयटा में बिजली के 95 फीडर ट्रिप कर गए। टेलीफोन का निजाम दरहम बरहम हो गया। गवादर में बादल बरसे तो शहर तालाब में तब्दील हो गया। नकासी आब के अबतर निजाम के बायस सैलाबी पानी घरों में दाखिल हो गया। पीडीएमए हुकाम कहते हैं महकमा हाई अलर्ट है। तमाम मौजूदा वसाइल बरोकार लाते हुए रिलीफ ऑपरेशन जारी है। हमारी रिलीफ एक्टिविटी जो है वो कल से जारी की है। वज़ीर-ए-आला साहब की ख़ुसूसी हिदायत है। मुर्शिद अखला हमारे मिनिस्टर ने उनकी हिदायत पर और डीजी पीडीएमए साहब तमाम पीडीएमए स्टाफ की छुट्टियाँ मनसूख कर दी गई और कल से तमाम रिलीफ एक्टिविटीज जारी है इंशाल्लाह और पीडीएमए अपने उसके लिए तैयार है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान खुजदार, कलात, लसबेला, पंचगूर, अवारान, तुरबत, जोब, बारकान समेत साहिली इलाकों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कैमरा टीम के साथ मुजीबुल्लाह, समा, कोयटा। और मानसून की पहली बारिश ने इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जल थल एक कर दिया। कोरंग नाले में शदीद तुग़यानी है। 4 बच्चे फंस गए थे जिन्हें रेस्क्यू कर लिया गया है। नाला लई की सतह में भी खतरनाक हद तक इजाफा हो रहा है, जबकि नशेबी इलाकों में पानी दाखिल हो गया है। हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए पाक फौज के दस्ते मौके पर मौजूद हैं। गवाल मंडी पुल पर इस वक्त क्या सूरत हाल है, उमर आसिफ की रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं। मानसून की पहली बारिश कहीं रहमत तो कहीं जहमत बन गई। वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिश से रावलपिंडी का नाला लई बिफर गया। मोहनपुरा, न्यू कटारियां, कमेटी चौक, अंडरपास, 6 रोड समेत दीगर नशेबी इलाकों में पानी खड़ा हो गया। हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए पाक फौज के जवान भी नाला लई पर अलर्ट रहे। शहरियों ने हुकूमत से इस मसले का मुस्तकिल हल निकालने का मुतालबा कर दिया। रोडों पे ट्रैफिक जाम हो जाती है, पानी इकट्ठा हो जाता है, हमें आने जाने में काम पे मसला होता है और भी इतने मसाइल हैं। इंतजामिया बातें तो बहुत करती है लेकिन करती कुछ भी नहीं है। बारिश से इस्लामाबाद के कोरंग नाले में भी तुग़यानी आ गई। ईवीएल कॉलोनी के करीब बारिश में नहाते 4 बच्चे नाले में फंस गए। पाक बहरिया और रेस्क्यू की टीमों ने काफी देर के ऑपरेशन के बाद बच्चों को बाहिफाजत निकाल लिया। वजीर आजम ने रेस्क्यू टीम को शाबाश दी और वालिदैन को मशवरा दिया कि ऐसे मौसम में बच्चों की हिफाजत यकीनी बनाएं। साथी रिपोर्टर आदिल तनोली के साथ उमर आसिफ, समा, रावलपिंडी। रावलपिंडी में शदीद बारिशें। वज़ीर-ए-आला पंजाब हमजा शहबाज ने जिला इंतजामिया, रेस्क्यू 1112 और मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया। किसी भी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। नशेबी इलाकों में पानी की निकासी कम से कम वक्त में यकीनी बनाएं। रावलपिंडी में शदीद बारिशें हैं और इसी के पेश नज़र वज़ीर-ए-आला पंजाब हमजा शहबाज ने ज़िला इंतज़ामिया, रेस्क्यू 1112 और मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने का हुक्म दिया है। किसी भी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी, जबकि नशेबी इलाकों में पानी की निकासी को कम से कम वक्त में यकीनी बनाने की हिदायत दी गई है। और अभी खबर ये है कि कोटली आज़ाद कश्मीर में भी मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। पानी अब घरों में दाखिल होने लगा है। इसी हवाले से बात कर लेते हैं। रिजवान अकरम हमारे साथ हैं। रिजवान, यहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, आज मानसून की जो पहली बारिश है बड़ी तेज बारिश हुई है, जिसकी वजह से नाले बिफर गए हैं और नदी नालों में खूब तुग़यानी आई हुई है, जिसकी वजह से जो नाले रोड से क्रॉस कर रहे हैं
ان کی وجہ سے ٹریفک بھی خاصی جام ہو گئی ہے اور کئی مکانات جو ہیں وہ تباہ ہو گئے ہیں. ایک آدمی کے ملبے تلے دب جانے کی بھی اطلاع ہے, جس کے بعد جو مقامی لوگ ہیں انہوں نے وہاں پہ خاصا احتجاج کیا کیونکہ ان تک ابھی تک کوئی کسی قسم کی ریسکیو امداد نہیں پہنچی تھی. ان کے احتجاج کے بعد ریسکیو والے اور دیگر جو محکمہ شاہراہات والے ہیں انہوں نے اپنی مشینری بھجوائی ہے جو کہ وہ روڈ اور نالے صاف کر رہی ہیں. جہاں جہاں پہ لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے وہاں سے وہ روڈ کو صاف کر رہی ہے, لیکن اس کے باوجود ابھی تک جو ٹریفک کا جو سلسلہ ہے وہ منقطع ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے. تو ملک بھر میں بارشیں ہو رہی ہیں اور گرمی الٹے پاؤں بھاگ رہی ہے, لیکن بعض مقامات پر سیلابی صورتحال نے مشکلات کھڑی کر دی ہیں. وادی نیلم میں صورتحال سنگین ہو چکی ہے. دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. بادل برس رہے ہیں اور گرمی دم دبا کر بھاگنے پر مجبور ہے. ملک کے بیشتر علاقے بارش میں نہا گئے. وادی نیلم میں شدید بارش کے بعد دریاؤں اور ندی نالوں میں سیلابی صورتحال ہے. جاگرا اور رابطہ ناکہ میں سیلابی ریلے سے کئی رابطہ سڑکیں تباہ ہو گئیں. ایک دکان, مویشیوں کا شیڈ, مچھلی فارم اور پنچکی سیلابی ریلے کی نظر ہو گئے. سندھ کے ساحلی علاقے کیٹی بندر اور بگھا میں مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش کے بعد گرمی سے مرجھائے چہرے کھل اٹھے. دادو میں کیر تھر اور کاچو میں موسلا دھار بارش سے ندی نالے بپھر گئے. سیلابی ریلا کاچو میں داخل ہوا تو متعدد دیہات کا تحصیل جوہی سے رابطہ ٹوٹ گیا. ایبٹ آباد, ہری پور اور گرد و نواح میں بارش ہوئی. ہری پور کے پنیان چوک کے مین نالے بند ہو گئے. شاہراہ کراکرم پر پانی جمع ہونے سے کئی گاڑیاں بند ہو گئیں. سوات اور مالاکنڈ میں بھی برسات کے بعد موسم ٹھنڈا ہو گیا. مانسہرہ شہر اور گرد و نواح میں رات بھر ساون کی لڑی جاری رہی. وادی سرن اور وادی کونج کے بیشتر علاقوں میں بھی بارش سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. کلفٹن سائٹ ایریا آئی چندریگا روڈ پر ہلکی بارش ہو رہی ہے. سما کی نمائندہ زمزم سعید سے تفصیل سے بات کریں گے. زمزم, کہاں ہیں آپ اس وقت اور وہاں پر کتنی بارش ہو رہی ہے؟ اس وقت میں گارڈن کے علاقے میں موجود ہوں اور جس طرح اگر ہم محکمہ موسمیات کی پیشگوئیوں کی بات کرتے ہیں تو محکمہ موسمیات نے یہ پیشگوئی کی تھی کہ آج شہر میں تیز بارش کا کوئی امکان نہیں. البتہ کئی علاقوں میں بوندا باندی تو کئی ہلکی بارش کا امکان ظاہر کیا گیا تھا, لیکن یہ ایک مرتبہ پھر سے پیشگوئی جو ہے وہ درست ثابت نہ ہو سکی. شہر کے مختلف علاقوں میں ایک دم سے دن بھر جو ہے وہ ہفت رہی اور اب اچانک سے جو ہے تیز بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اس وقت گارڈن کے علاقے میں موجود ہوں اور یہاں پر تیز بارش ہو رہی ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ کل بھی اسی طرح سے جو ہے کل بھی دوپہر کے اوقات سے بارش جو ہے برسانے والا سسٹم ایکٹیو ہوگا اور شہر کے مختلف علاقوں میں کل دوپہر کو بھی جو ہے اسی طرح سے بارش ہوگی وقفے وقفے سے, جبکہ کل رات تک یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ مانسون کا یہ پہلے اسپیل جو ہے بارش برسانے والا یہ جو سسٹم ہے یہ شہر سے باہر نکل جائے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ زمزم آپ کا. اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں سیاسی موسم کی. آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے شہر توسا میں من پسند ٹھیکیداروں کو تعمیراتی کام دے کر قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا انکشاف ہوا ہے. فاطمہ شرازی ہمارے ساتھ موجود ہیں. فاطمہ, من پسند ٹھیکیداروں سے تعمیراتی کام پر ٹیکس تو وصول کیا گیا ہے لیکن سرکاری خزانے میں رقم نہیں آئی ہے, تو رقم کہاں گئی؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی بزداریاں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہیں, جس میں تونسا شریف میں ٹھیکیداروں پر من پسند ٹھیکیداروں کی تعمیراتی کام دے کر قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا انکشاف ہوا ہے, جس میں تونسا میں 3 کروڑ 42 لاکھ روپے کا ٹھیکہ بنا کر اس کی منظوری دے کر بلو آئیڈ نامی کمپنی کو دیا گیا اور اس کی دستاویزات جو ہیں وہ سما نے حاصل کر لی ہیں. ٹھیکے میں من پسند افراد میں جو شامل ہیں اس میں رانا محمد ظفر اقبال, شاہد منظور اور عامر سہیل کو دیے گئے ہیں. لوکل فنڈ آڈٹ سے تونسا میں ہونے والی ٹیکس چوری اور غیر منظور شدہ تعمیراتی کام پر باقاعدہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں یہ بتاتی چلوں کہ تونسا شریف کا یہ جو پروجیکٹ ہے عثمان بزدار کے گھر کے بالکل بیک سائڈ پہ یہ ایریا آتا ہے جس پہ من پسند افراد کو یہ ٹھیکہ دیا گیا. اس سے وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف نے تحقیقات کو حکم دے دیا ہے اور کہا ہے
کہ اس کے حوالے سے جو ہے وہ رپورٹ جو ہے وہ اعلیٰ حکام فوری طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کو پہنچائیں اور من پسند ٹھیکیداروں کی جو تعمیراتی کام دے کر قومی خزانے کو جو نقصان پہنچا ہے اس حوالے سے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ٹھیکے میں من پسند افراد جو ہیں انہوں نے بالکل بھی کسی بھی قسم کی جو ہے وہ رقم جو ہے وہ سرکاری خزانے میں جمع نہیں کروائی ہے۔ اس حوالے سے آپ ہمیں آگاہ کریں گی تفصیلاً۔ بہت شکریہ آپ کا فاطمہ۔ مسلم لیگ نون نے ضمنی انتخابات کے بعد جماعت کے اندر انتخابات کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مسلم لیگ نون کی صدارت کے لیے امیدوار شہباز شریف ہوں گے یا پھر مریم نواز۔ جماعت کے اندر اس حوالے سے مشاورت شروع ہو چکی ہے۔ سینئر قیادت تاحال شہباز شریف کو صدر برقرار رکھنے پر متفق ہے۔ لیگی قیادت کی جانب سے مریم نواز کے سیاسی مستقبل پر تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز کا کہنا ہے کہ 4 سال تک 12 کروڑ آبادی والے صوبے پنجاب پر ایک گینگ حکومت کرتا رہا۔ اس کا سرغنہ لوگوں کو ڈاکو کہنے والا عمران خان تھا۔ مریم کے مطابق نواز شریف نے سی پیک بنایا تھا لیکن عمران خان نے جی پیک بنایا۔ عمران خان کا میگا پروجیکٹ گوگی پنکی اکنامک کوریڈور تھا۔ مریم نواز نے کہا جی پیک کے ذریعے پنجاب کا لوٹا ہوا مال سیدھا منی گالا جاتا تھا۔ فتنہ خان ایک بار پھر پنجاب پر ڈاکہ ڈالنا چاہتا ہے لیکن عوام اسے مسترد کر دیں گے۔ ڈونلڈ لو کو جلسوں میں سازشی کہنے والا اب معافی مانگ رہا ہے۔ جو آپ کا صوبہ ہے نا پنجاب، 12 کروڑ کے صوبے پر ایک گینگ حکومت کر رہا تھا۔ گینگ کا سرغنہ عمران خان تھا، لوگوں کو ڈاکو کہنے والا، تاریخ کا سب سے بڑا وارداتیہ نکلا، تاریخ کا سب سے بڑا بہروپیہ ہے۔ لوٹ رہا تھا خزانہ، وہ منی گالا گینگ ہے جس میں پنکی پیرنی کے بچے، برا گوگی اس کا خاون، بے دردی کے ساتھ پنجاب کے وسائل میں غدر مچایا۔ ایک تھا سی پیک، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، اور عمران خان نے جو منصوبہ بنایا اس کا نام تھا جی پیک، گوگی پنکی اکنامک کوریڈور، جس میں سے پنجاب کے عوام کا لوٹا ہوا مال سیدھا منی گالا جاتا تھا۔ بولو شیم! ہاتھ اٹھا کر وعدہ کرو 17 جولائی کو گھروں میں کوئی نہیں بیٹھے گا، مسلم لیگ نون کا ساتھ دو گے، میرے بھائی امین کو ووٹ دے کر کامیاب بناؤ گے، پنجاب کا مینڈیٹ پھر کسی کو چھیننے کی اجازت نہیں دو گے۔ یہ بھی بھروسہ رکھنا کہ یہ بازو آپ کے آزمائے ہوئے ہیں، یہ بازو انشاءاللہ تعالی آپ کو مایوس نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ اور تنقید بھی ملاقاتیں بھی۔ عمران خان ایک طرف امریکہ اور مغربی ممالک پر تنقید کرتے ہیں، وہیں دوسری طرف سفارتکاروں سے ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ عمران خان نے منی لانڈرنگ کے ذریعے غریب ممالک سے سرمایہ کی ترسیل روکنے پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ سرمایہ کی غیر قانونی ترسیل ترقی پذیر ممالک کا بڑا مسئلہ ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر نے میزبانی پر چیئرمین تحریک انصاف کا شکریہ ادا کیا۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے اثاثوں میں کمال کا اضافہ ہوا۔ 3 سال کے دوران میں اثاثے 3 گنا بڑھ گئے۔ جام کمال نے 2018 میں 37 کروڑ کے اثاثے ظاہر کیے تھے، جبکہ 2020 تک ان کے اثاثے 1 ارب سے تجاوز کر گئے۔ اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے ہیڈ آف سما انویسٹیگیشن زاہد گشکوری سے۔ زاہد، بتائیے گا کہ 3 سال میں 3 گنا اضافہ، یہ بڑی ہی غیر معمولی بات ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جو ہم نے 3 سال کی جام کمال خان کی تفصیلات حاصل کی ہیں، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ 308% ان کے اثاثوں میں اضافہ ہوا ہے، جو بالکل غیر معمولی ہے، کیونکہ 2018 میں ان کے اثاثے جن کی مالیت صرف 37 کروڑ روپے تھی، وہ بڑھ کے اب 1 ارب 30 کروڑ سے زائد ہو گئی ہے۔ اور یہ 3 سال کا دورانیہ ہے جب وہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ تھے، اور جب ہم نے ڈیٹیل دیکھی کہ وجہ کیا ہے ان کے اثاثے بڑھنے کی، کیونکہ ان کے ذمہ تو 4 کروڑ روپے واجب الادا بھی تھے 2018 میں، اور مجموعی طور پر 37 کروڑ
اس کی मालियत बनती थी वो बढ़ के 2019 में 1 अरब से ज़ायद हुई और फिर 1.25 अरब के करीब हो गई। इसके अलावा जो अहम बात यह है कि उन्होंने ये भी बताया है कि कुछ कीमती असासे जायदादें उनकी वालिद की वफ़ात के बाद अभी उनको मिलनी है, उनकी तकसीम बाकी है। तो इस तरह ये गैर मामूली इजाफा है जो उसने अपनी प्रॉपर्टीज़ शो की हैं, उसमें हज़ारों एकड़ ज़मीन है और इसके अलावा कमर्शियल लैंड और प्लॉट्स हैं, सरमायाकारी है, साथ ही UAE में एक कीमती प्लॉट्स हैं, कुछ प्लॉट्स हैं जिनकी मालियत तकरीबन 5 करोड़ से ज़्यादा है। जबकि अहम एक और बात यह है कि जाम कमाल ख़ान को हमने 2 हफ्तों से ईमेल किए, उनको टेक्स्ट मैसेजेस किए, उनसे रब्ता करने की कोशिश की और सोशल मीडिया पर भी उनको अप्रोच किया ताकि उनका रिस्पांस आए, क्योंकि ये गैर मामूली इजाफा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दिखाया गया है कि इसकी वजह क्या है, क्योंकि वो वज़ीर आला रहे हैं, इस दौरान में पब्लिक ऑफिस होल्ड भी करते रहे हैं गुज़श्ता 8 साल से। उनकी तरफ से हमें अभी तक कोई जवाब नहीं आया। हमारे सवालनामे जो सवालनामा और सवालात हमने भेजे थे कोई रिस्पांस नहीं आया। हमने बड़ी कोशिश की है कि वो अपना मौक़िफ़ दें, क्योंकि ये गैर मामूली इजाफा है और वो पब्लिक ऑफिस होल्ड करते हैं। उनकी तरफ से हमें कोई जवाब नहीं दिया गया। ठीक है जाहिद, आप अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह खालिद मक्सी का कहना है कि महंगाई एक दिन में नहीं आई, इस साबिक हुकूमत के असरात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मशवरा दिया कि जिस बहरानी कैफियत में हुकूमत संभालना पड़ी, अब इलेक्शन का नहीं मुल्क का सोचें, डरे नहीं बल्कि बड़े फैसले करें और अवाम को महंगाई पर सहूलत भी दें। खालिद मक्सी ने समा के खुसूसी नुमाइंदे टिक्का खान सानी से खुसूसी गुफ्तगू में PTI को असम्बलियों में आने का मशवरा भी दिया। उन्होंने कहा कि अपोजिशन की खाली बेंचें अच्छी नहीं लगती। माशी चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं, उसमें तहरीक-ए-इंसाफ समझती है कि फौरी नई हुकूमत होनी चाहिए। वो कोई यहाँ पे गारंटी दे दें आके सबूत पक्के बात कर लें कि इलेक्शन के बाद फ़ौरन सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो मैं तो कहता हूँ कल ही इलेक्शन का ऐलान कर दें। तो कोई आगे बैठे यहाँ पे कन्विंस करें, में असेंबली में आ जाएँ, बताएं कि इस पॉइंट ये चीज़ें हैं, कायल करने की बात करें। बात बुनियादी वजह क्या है, हुकूमत से नाराज़ क्यों है आप? नाराज़ नहीं है, उनको थोड़ा ज़रा जगाते हैं, थोड़ा ज़रा रवैये ठीक कर लें, होता है, हो जाता है। तो क्या गड़बड़ क्या है? गड़बड़ मैं तो थोड़ा उनको कहा कि रवैयों को ठीक करें, ज़रा मेंबर्स से मिले, बात करें, यही बात है। प्राइम मिनिस्टर से आपकी मुलाकात होती रहती है, क्या चैलेंजेस क्या नज़र आ रहे हैं और क्या सोच रहे हैं शहबाज शरीफ साहब? तो मैंने उनको ये कहा था कि ये भाई एक तो आपने लिया है ऐसे एक मुश्किल वक्त में, अब अगर डर डर के काम करेंगे, घबरा जाएंगे, आने वाले वक्त में क्या होने वाला है, तो फिर ना इधर के रहेंगे ना उधर के काम नहीं करेंगे। अब आप काम करें, नेक नियति से एक कोशिश करें कि हालात ठीक हो, अगले इलेक्शन को वो कौन जीता है उसको वो तवज्जो को बाद में छोड़ दें। हाल फिलहाल कोशिश करें कि अच्छे प्रोग्राम्स लेकर आएँ, कैसे हम इस मुसीबत से निकल सकते हैं। हुकूमत का हिस्सा है, अपोजिशन बेंचेस खाली कैसे लगते हैं? ये बड़ा अजीब लगता है, बहुत बिल्कुल मज़ा नहीं, ये भरी होनी चाहिए। तो फिर भरी होने के लिए कोशिश क्या है आपकी? सर अगर वो बलोची में मेड मरका होता है, अगर माने तो मैं इमरान खान मेड जाऊँगा, तो भाई आ जाऊँ। इत्तेहाद का हिस्सा बने, आप समझते हैं कि आपको कोई पछतावा नहीं? कोई पछतावा नहीं। पछतावा क्यों यार, इलेक्शन हम जीत के आते हैं, मेहनत करते हैं, अपने वोटर्स के पास जाते हैं, पछतावा हमें क्यों? हम तो एक इंडिपेंडेंट पार्टी है ना यार। सूबाई असम्बली में आप तब्दीली नहीं ला सके, तहरीक एतमाद नहीं ला सके, कामयाब नहीं हो सकी, पेश नहीं हो सकी। जमात खुद ही आपस में लड़ पड़ी थी ना, खुद आपस में लड़ पड़ी थी, तो सुलह की कोशिश में। क्वेटा समेत अंदरून बलोचिस्तान में तूफानी बारिशें, जहां बहक अफराद की तादाद 11 हो गई, 20 से ज्यादा जख्मी, रेलों में बह जाने वाले 2 अफराद की तलाश जारी। और उस्मान बुज़दार के शहर तौसा में ठेकेदारों पर नवाजिशात, मनपसंद ठेकेदारों को तामीराती काम देकर खजाने को करोड़ों रुपए नुकसान पहुंचाया गया। वज़ीर आला पंजाब ने तहकीकात का हुक्म दे दिया। चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से तुर्क बर्री फौज के कमांडर जनरल से GHQ में मुलाकात हुई और मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, पेशा वाराना उमूर और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। इसी हवाले से बात करेंगे, सुमेरा खान हमारे साथ हैं। सुमेरा, मुलाकात का अहवाल दीजिए। जी बिल्कुल, तुर्क की बड़ी फौज के कमांडर जनरल मूसा एफजवेर वो GHQ तशरीफ लाए थे और इसके अलावा दोनों ब्रादर मुल्कों के दरमियान सिक्योरिटी ताउन पर तफसीली बातचीत हुई है, क्योंकि पाकिस्तान तुर्की के साथ ब्रादराना ताल्लुकात को बहुत ज़्यादा अहमियत देता है और इसी पर एम्फसाइज था आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का भी। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात की जड़ें
تاریخ میں بہت گہری ہیں، اور اس کے علاوہ پاکستان کا ترکی کے ساتھ ہر قسم کا جو تعلق ہے، چاہے وہ ثقافتی شعبے میں ہو لیکن دفاعی شعبے میں یہ بہت زیادہ تاریخی عوامل کا حامل ہے، اس لیے پاکستان ان کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ دونوں ممالک کا تربیت اور انسداد دہشت گردی میں بھی فوجی تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ معزز مہمان نے پاک فوج کے پیشہ ورانہ کردار کی بہت تعریف کی، اور جنرل موسیٰ کا کہنا تھا کہ متعدد شعبوں میں پاکستان کے ساتھ تعاون بڑھایا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سمیرا۔ مسلم لیگ کاف نے پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر سے اختیارات واپس لینے سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ سپریم کورٹ میں دائر کی گئی اپیل میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے اقدام کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ پارلیمان میں مداخلت کے مترادف ہے۔ آئین کے تحت پارلیمنٹ کے کام میں مداخلت نہیں کی جا سکتی، اس لیے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ مسلم لیگ کاف کی جانب سے کیس کی جلد سماعت کی درخواست بھی کی گئی ہے۔ ادھر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ اسمبلی کے علاوہ کہیں بھی بیٹھنا بے معنی ہے۔ شفاف اور آزاد انتخابات کروانا اور سب کو ساتھ لے کر چلنا اسپیکر کی ذمہ داری ہے۔ سپریم کورٹ نے ڈکلیئر کیا کہ اسمبلی کے علاوہ آپ کہیں الیکشن نہیں کرا سکتے، اسمبلی کے علاوہ آپ کا بے معنی ہے بیٹھنا، جو بھی آپ کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے۔ ہم نے تو آئین اور قانون اور اسمبلی اور اس کے تقدس کا جو وہ انہوں نے بیڑا غرق کیا، اس کو ہم نے بحال بھی کرنا ہے، اور انشاءاللہ اس کے اندر فیئر اینڈ فری الیکشن، اور سب ایک کو برابری کے لحاظ سے اسپیکر کا کام ہے لے کے چلنا، ہم برابری کے لحاظ سے چلنا۔ کون غیر عمل کام کر رہا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کیا ہوگا اگر وہ نہیں آتے تو؟ اگر وہ نہیں آتے تو لاہے عمل کیا ہوگا؟ اس کا پھر فیصلہ کریں گے نا جی، سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں۔ وفاقی وزیر برائے غذائی تحفظ طارق بشیر شیما کا کہنا ہے کہ عمران حکومت نے جان بوجھ کر IMF کے ساتھ معاہدے پر عمل نہیں کیا۔ سابق وزیر اعظم نے ہاؤسنگ پر کسی ایک بھی اجلاس میں ہاؤسنگ کے وزیر کو ہی نہیں بلایا۔ غریبوں کو چھت دینے کے بجائے بلو ایریا میں پلاٹس کی نیلامی شروع کر دی۔ سابق وزیر اعظم نے 20,000 ارب قرض لیا اور دوسروں کو چور کہتے ہیں۔ جو ایگریمنٹ سابقہ حکومت نے IMF کے ساتھ کیا ہوا تھا اور اس کو امپلیمنٹ جان بوجھ کر نہیں کیا۔ جمعرات کو نا پرائم منسٹر صاحب ایک میٹنگ چیئر کیا کرتے تھے ہاؤسنگ کی، ایک میٹنگ میں آپ ثابت کر دیں کہ انہوں نے ہاؤسنگ کے وزیر کو بلایا۔ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ جن لوگوں کے پاس چھت نہیں ہے میں ان کو گھر دوں گا، وہ گھر دینے کی بجائے آپ نے بلو ایریا کے پلاٹس نیلام کرنے شروع کر دی۔ اگر اخلاقی ضرورت ہے تو آ کر اس کو ریفٹ کرے، کہے کہ نہیں یہ بات غلط ہے۔ میں نے کہا تھا I am not available for this project، مجھے کہنے لگے کہ تم بھاگ رہے ہو۔ میں نے کہا 50 لاکھ گھر ہیں بھائی، کہاں سے دوں گا؟ آپ کر کیا رہے ہو؟ اس کو یہاں سے ڈپ کرائیں گے، اوپر یہ پارک بنے گا، یہ اتنے بلین کا ایک پلاٹ ہوگا، اتنا یہ ہوگا، بلو ایریا آپ نے نیلام کر دیا۔ Where is that money؟ آپ نے 20,000 ارب روپیہ قرضہ لے لیا، باقی لوگوں کو آپ چور کہتے ہو۔ ہم نے اگر دین کو اس میں انوالو کرنا ہے، ریاست مدینہ کرنا ہے، امر بالمعروف کرنا ہے، اور روز کے روز جو نئے تماشے لگ رہے ہیں، آڈیو لیکس ہو رہی ہیں، میں کسی ڈیبیٹ میں نہیں پڑھنا چاہ رہا۔ فار گاڈ سیک یار، اس ملک کے ساتھ بہت کچھ ہو گیا۔ اور وطن واپسی پر گرفتار MQM رہنما بابر غوری کو 12 جولائی تک ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں بابر غوری نے سولت مرزا کے الزامات مسترد کر دیے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عرفان الحق۔ امریکہ سے وطن واپسی پر گرفتار MQM کے رہنما بابر غوری کو کراچی کی ATC کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ پولیس نے عدالت کو بتایا کہ متحدہ رہنما کو 2015 کے دہشت گردی کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے بابر غوری کو 12 جولائی تک جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ عدالت میں پیشی کے موقع پر بابر غوری نے کہا کہ انہیں اس مقدمے کا علم ہی نہیں تھا، جبکہ سولت مرزا کے الزامات کو بھی میں تو تھا ہی نہیں جب یہ کیس رجسٹرڈ ہوا تھا۔ میں پاکستان میں باقی انصاف مجھے امیدیں ملے تھے۔ اچھا سر، آپ کو یہ معلوم تھا اس کیس کے حوالے سے دیگر کیسز میں تو آپ نے ضمانت لی ہے؟ نہیں معلوم۔ آپ پر سولت مرزا نے الزام لگایا تھا کہ MQM بانی کے کہنے پر آپ نے قتل کیا، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ تمام الزامات کو مسترد کرتا ہوں بیٹا، تمام الزامات۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، اگر میں غلط ہوتا میں واپس نہیں آتا۔ بابر غوری پر دہشت گردی کے مقدمے کے علاوہ KPT میں غیر قانونی بھرتیوں اور منی لانڈرنگ کے بھی الزامات ہیں، جس میں انہوں نے سندھ ہائی کورٹ سے 9 دن کی توسیع حاصل کر لی ہے، جبکہ دیگر مقدمات کی تفصیل دینے کی درخواست بھی دائر کر دی ہے۔ ایٹ دا جناح ایئرپورٹ پٹیشنر لافلی انٹر ہوئے ہیں، لیکن آئی مینٹین اللیگلی اریسٹ کیا گیا ان کو، اور کسی ایسے کیس میں جن میں ان کو بتایا نہیں گیا اس میں اریسٹ کر کے آئی ڈونٹ نو ہز ویئر اباؤٹس، بٹ ابھی اطلاع یہ آ رہی ہیں کہ کسی کیس میں شاید ان کا ریمانڈ لیا گیا ہے۔ کورٹ نے اس میں بھی نوٹس ایشو کیا ہے اور FIA، نیب
और तमाम तर एजेंसीज को ये नोटिस किया है कि जितनी भी इंक्वायरीज हैं इनकी वो हाई कोर्ट में उनकी डिटेल रिपोर्ट जमा कराएं। बाबर गौरी गुज़िश्ता कई सालों से अमेरिका में मुकीम थे और चंद रोज कबल अमेरिका से दुबई आए और पीर की रात दुबई से कराची एयरपोर्ट पहुंचे थे। बाबर गौरी पर मकामी बिल्डर की मदद से जमीनों पर कब्जे और गैर कानूनी तामीरात का भी इल्जाम है। एमक्यूएम के रहनुमा पर साबिक MD KESC शाहिद हामिद के हवाले से कत्ल के मरकजी किरदार सौलत मिर्जा ने संगीन इल्जामात आयद किए थे। इरफानुल हक, समा, कराची। वो जिसकी बहादुरी का एतराफ दुश्मन ने किया। पाक फौज के उस बहादुर अफसर को आज भरपूर खराज अकीदत पेश किया जा रहा है। 5 जुलाई 1999 को कारगिल के महाज पर 41 भारतीय फौजियों को पिस्पा करने वाले शहीद कैप्टन कर्नल शेर खान की आज 23वीं बरसी मनाई जा रही है। सवाबी में IGFC आदिल यामीन ने तकरीब में शिरकत की, कब्र पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। अल्लाह पाक फौज के तमाम शुहादा खुसूसन जनाब कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद निशानी हैदर के दर्जात को बुलंद व बाला फरमा। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का इजलास वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अस्करी क़यादत कौमी असम्बली हॉल में पहुंच गए। इसी हवाले से बात कर लेते हैं, उस्मान खान हमारे साथ हैं। जी उस्मान, बताइएगा कब शुरू हो रहा है इजलास? हाँ जी बिल्कुल, पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का इजलास जो है बिल्कुल वो शुरू हो चुका है, जिसकी सदारत स्पीकर कौमी असम्बली की बजाय वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ खुद कर रहे हैं, क्योंकि स्पीकर आँख के ऑपरेशन के बायस मुल्क से बाहर हैं और इस इजलास में अस्करी और सियासी पार्लिमानी क़यादत मौजूद है। बुनियादी ये एक मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया जाना है और उसके साथ साथ जो पेशरफ्त हो रही थी तालिबान के साथ मुज़ाकरात में वो किस हद तक पहुंची है, जो सिक्योरिटी इदारों के हुकाम है वो पार्लिमान को एतमाद में लेंगे और इस मामले को आगे किस तरीके से बढ़ाना है, इस मामले के ऊपर भी जो पार्लियामेंट है वो गाइडलाइन देगी और कलअदम TTP के साथ मुज़ाकरात बुनियादी तौर पर वाहिद नुक्ता है। इस हवाले से बातचीत की जाएगी। बहुत शुक्रिया आपका डिटेल्स के लिए। पहलवानों के शहर के ऊंट भी पहलवान। गुजरांवाला के नौजवान ने 5 ऊंटों को ऐसे पहलवानी के अंदाज में पाला कि आज ये सहराई जहाज लोगों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। मोहसिन खालिद की रिपोर्ट। रेगिस्तान से लाए गए सहराई जहाज पहलवानों के शहर के पहलवानी रंग में रंग गए। गुजरांवाला के नौजवान ने कुर्बानी की नियत से खरीदे 5 ऊँटों को देसी घी, मेवे और मुरब्बों से पाला, पूरे पहलवानी अंदाज में। 5 ऊँट जो है ना हमने बड़े नाज नखरे से पाले हुए हैं और इनमें से एक ऊँट बड़ा पाकिस्तान का हैवी वेट है, उसका टोटल वजन इस दफ़ा जो था 1417 kg हुआ है और इनकी खुराक में वही देसी घी है, मेवा जाते हैं, मुरब्बा जाते हैं वगैरह, इस तरह इनकी हमने मेहनत की हुई है। देखने वाले भी इन खूबसूरत और कदावर सहराई जहाज़ों का हुस्न और नखरे देखकर दंग रह जाते हैं। बहुत सेहतमंद ऊँट है, हमने कभी इतने सेहतमंद ऊँट नहीं देखे। इन पे नज़र आता है कि जिन्होंने भी ये पाले हैं उस पर काफ़ी मेहनत की गई है। हम काफ़ी दूर से देखने आए हैं, ये माशाल्लाह पहलवानी ऊँट है तो देख के बड़ी दिल को खुशी हुई है। जंबो जेट पंजाब का सबसे वजनी ऊँट होने का टाइटल भी अपने नाम कर चुका है। मालिक का कहना है ईद कुर्बान पर इन 500 ऊँटों को अल्लाह की राह में कुर्बान करेगा। कैमरामैन शब्बीर हुसैन के साथ मोहसिन खालिद, समा, गुजरांवाला। और अब आपको बताएं कि अमेरिका के नामवर मईशतदान प्रोफेसर जेफरी सॉक्स ने दावा किया है कि कोरोना वायरस चीन से नहीं बल्कि अमरीकी तजुर्बागाह से निकला था। अमरीकी प्रोफेसर के मुताबिक वायरस अमरीका की बायोटेक्नोलॉजी लैब में तैयार किया गया। प्रोफेसर जेफरी सॉक्स कोरोना वायरस की वबा पर 2 साल से तहकीक कर रहे थे। ये वायरस फैलाने के हवाले से अमरीका और चीन एक दूसरे पर इल्जामात लगा चुके हैं। चीन वुहान शहर में लैब से वायरस लीक होने की खबरों की सख्ती से तरदीद कर चुका है, जबकि दूसरी जानिब अमरीका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया के साइंसदानों के तहकीकी पेपर्स में कहा गया है कि अभी तक ऐसी कोई शहादत नहीं मिली कि कोरोना वायरस किसी लेबॉर्ट्री का तैयार करदा है और ना ही इसका कोई वुहान लैब से लिंक है। एक ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।